वकला और साइलिन के लिए एक बड़ी खबर है। हुकूमत ने कोर्ट फीसों में इजाफे का नोटिफिकेशन वापस ले लिया है। गवर्नर पंजाब की मंजूरी के बाद फीसों में कमी का नोटिफिकेशन जारी किया गया। कोर्ट फीस 500 रुपए से कम करके दोबारा से 10 रुपए कर दी गई है। कोर्ट फीस के शेड्यूल में भी कमी कर दी गई है और साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एहसन बून ने फीसों में कमी के लिए किरदार अदा किया, ज़राए की जानिब से ऐसा बताया जा रहा है। हमारे साथ मलिक अशरफ हैं, मजीद उनसे बात कर लेते हैं इस हवाले से। जी मलिक अशरफ, आगाह कीजिएगा। वकला और साइलिन के लिए बड़ी खबर है कि कोर्ट फीसों में इजाफे का नोटिफिकेशन वापस ले लिया गया है और गवर्नर पंजाब की मंजूरी के बाद कोर्ट फीसों में कमी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। और ये क्रेडिट जाता है सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर एहसन बून समेत दीगर वकला को, जिन्होंने कोर्ट फीसों में इजाफे के इक़दाम के ख़िलाफ़ अपना किरदार अदा किया और हुकूमत पर दबाव डाला कि वो कोर्ट फीसों में जो उन्होंने इजाफा किया है उसको वापस लें। अब जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके मुताबिक जो 500 वाली फ़ीस है उसको कम करके 10 रुपये कर दिया गया है। इससे जो साइलिन हैं उनको बड़ी सहूलत होगी अपीलें दायर करने में, दावे दायर करने में और दीगर जो मुसद्दका दस्तावेज़ात हैं उनको हासिल करने में। इससे पहले जो 2 रुपये वाली फ़ीस थी उसको बढ़ाकर 200 रुपये, 5 वाली को 500 रुपये और इसी तरह कई सौ गुना फ़ीसों में इजाफा किया गया था, जिसके ख़िलाफ़ पंजाब बार कौंसिल ने 2-3 मरतबा हड़ताल की कॉल भी दी। और इस जो हुकूमती इक़दाम था, जो तरमीम थी फ़ीसों में इजाफे की, इसके ख़िलाफ़ लाहौर हाई कोर्ट से भी रजू किया था, जिस पे अदालत ने पंजाब हुकूमत से रिपोर्ट भी तलब कर रखी है। वकला काफ़ी खुश हैं और एक दूसरे को मुबारकबादें भी दे रहे हैं और सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होगा वो आम गरीब साइलिन का होगा, जिनको अब दावे दायर करने के लिए मुसद्दका नकूल हासिल बहुत कम फीसें जो हैं वो आप बर्दाश्त करना पड़ेगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया मलिक अशरफ। और अभी आपको बताएं, शहर में तजावुज़ात की भरमार है। इंतज़ामिया ने मुस्तकिल हल के लिए हिकमत अमली तैयार कर ली है। अहम मुकामात पर तजावुज़ात के बाइस ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर है। एजी ऑफिस के बाहर तजावुज़ात के बाइस ट्रैफिक जैम रहना मामूल बन चुका है, जबकि 70% रोड तजावुज़ात माफिया की जद में आ चुके हैं। इस हवाले से मज़ीद डिटेल्स जान लेते हैं। बसाम सुल्तान हमारे साथ हैं। जी बसाम, क्या हिकमत अमली तैयार की गई है? शहर के बेशतर मकामात के ऊपर तजावुज़ात कायम होने के बायस ट्रैफिक की रवानी जो है वो शदीद मुश्किलात का जो है वो सामना होता है ट्रैफिक की रवानी में। इसी के पेश नज़र गुज़िश्ता रोज़ जो कमिश्नर लाहौर हैं ज़ैद बिन मकसूद, उनके ज़ेर सदारत इजलास मुनक्किद हुआ, जिसके अंदर शहर के जो बेशतर चोकिंग पॉइंट्स हैं, तकरीबन 16 चोकिंग पॉइंट्स की जो है वो निशानदेही की गई, जहाँ पर ट्रैफिक की रवानी जो है वो बुरे तरीके से मुतासिर रहती है। इन चोकिंग पॉइंट्स के हवाले से अगर हम देखें तो इसके अंदर मकलोर रोड है, जो मस्ती गेट है, लोहारी गेट है, इसके साथ साथ इंटीरियर के बेशतर ऐसे मकामात हैं, दाता दरबार है, जहाँ पर ट्रैफिक की रवानी जो है वो बुरे तरीके से मुतासिर रहती है क्योंकि तजावुज़ात की जो है वो भरमार है। इन जो तजावुज़ात वाले इलाके हैं यहाँ पर कमिश्नर लाहौर की जानिब से सख्त हदायत जारी की गई हैं कि MCL की जानिब से जो है वो कैंप्स लगाए जाएँ ताकि इन जो मकामात हैं यहाँ पर ट्रैफिक की रवानी के लिए जो है वो तजावुज़ात का ख़ात्मा किया जाए और इसका मुस्तकिल हल निकालने के लिए वहाँ पर कैंप्स लगाने का जो है वो हदायत जारी की गई हैं। यहाँ से पैदल चलने वालों को भी जो है वो मुश्किलात का सामना है। तो जो इंतज़ामिया है और जो लोग हैं उनका यही मुतालबा है कि इंतज़ामिया जो है वो मुस्तकिल हल निकाले, इन जगहों पर जो है वो कैंप्स लगाए ताकि यहाँ पर तजावुज़ात जो है वो कायम ना हो सके और ट्रैफिक बआसानी जो है वो यहाँ से गुजर सके। जी, ये हमारे साथ बसाम थे। अपडेट है, वज़ीर आला पंजाब ने टेफ्टा के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मंजूरी दे दी। वज़ीर आला की मंजूरी के बाद टेफ्टा का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स काबीना को इरसाल। वज़ीर आला ने स्मॉल इंडस्ट्रीज के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की भी मंजूरी दे दी। काबीना की मंजूरी के बाद महकमा इंडस्ट्रीज इन बोर्ड्स का नोटिफिकेशन जारी करेगी। वज़ीर आला पंजाब ने टेफ्टा के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मंजूरी दे दी है। आपको बताएं कि वज़ीर आला की मंजूरी के बाद टेफ्टा का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स काबीना को इरसाल और वज़ीर आला ने स्मॉल इंडस्ट्रीज के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की भी मंजूरी दे दी है। काबीना की मंजूरी के बाद महकमा इंडस्ट्रीज इन बोर्ड्स का नोटिफिकेशन जारी करेगा। वज़ीर आला पंजाब ने टेफ्टा के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की बाकायदा तौर पर मंजूरी दे दी है। एडिटर ब्यूरोक्रेसी कैसे खोकर हमारे साथ हैं, मज़ीद डिटेल्स उनसे जानेंगे। जी कैसे खोकर? जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने टेफ्टा के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मंजूरी दे दी है, जबकि वज़ीर आला पंजाब ने पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की भी मंजूरी दी है। और सेक्रेटरी इंडस्ट्री डॉक्टर एहसान भुट्टा का कहना है कि वज़ीर आला की मंजूरी के बाद अब ये मामला जो है ये काबीना को इरसाल किया जा रहा है और काबीना की मंजूरी के बाद जो महकमा इंडस्ट्री है इस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का नोटिफिकेशन जारी करेगा और इसके लिए प्रोसेस जो है वो अंडर प्रोसेस है, ये शुरू किया गया है। ये सेक्रेटरी इंडस्ट्री डॉक्टर एहसान भुट्टा का कहना है।
ٹھیک ہے، بہت شکریہ کیسر کھوکھر۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ آل ٹیچرز ایسوسی ایشن میونسپل کیڈر کا مطالبات کی منظوری کے لیے احتجاج آل ٹیچرز ایسوسی ایشن میونسپل کیڈر کے چیئرمین اسحاق کمیانہ کی قیادت میں کیا۔ میونسپل کیڈر اساتذہ نے ترقیوں سی ایم پیکیج ٹائم سکیل کے حصول کے لیے احتجاج کیا۔ مظاہرین نے محکمہ تعلیم کے افسران کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے بھرپور نعرے بازی کی۔ میونسپل کیڈر اسامیوں پر جنرل کیڈر اساتذہ کی تعیناتیوں پر فی الفور پابندی لگائی جائے، اسحاق کمیانہ کی جانب سے یہ کہا گیا۔ ہمارے ساتھ جنید ریاض ہیں، مزید ڈیٹیلز ان سے جانیں گے۔ جی جنید۔ میونسپل کیڈر ایسوسی ایشن اپنے مطالبات کے حق میں سراپا احتجاج ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں صدر اجمل خانہ جی، کیوں احتجاج کا؟ جی سر، ہماری جو ہے نا وہ ایم سی ایل کیڈر کو پنجاب میں کرش کیا جا رہا ہے۔ ہماری جو پروموشن ہے 20 سال سے ہیڈ ماسٹر ہیڈ مسٹرس کی نہیں ہوئی، 2008 سے ہماری پوسٹیں آئی ہوئی ہیں، لیکن جنرل کیڈر کے افسران جو مسلط ہیں ہم پر، وہ جو ہے وہ جان بوجھ کے ہمیں پیچھے رکھ رہے ہیں تاکہ اپنے لوگوں کی وہ ایڈجسٹمنٹ ہمارے اسکولوں میں کر سکیں۔ اور ابھی بھی ہائی کورٹ نے بھی سسپینڈ کیا ہوا آرڈر کہ آپ جنرل کیڈر کے لوگوں کو نہیں بھیج سکتے، اس کے باوجود سس پہ اوپن کی گئی پوسٹیں اور ان کے آرڈر جاری ہوئے ہیں۔ 6 مہینے ہو گئے ہیں سیکرٹری صاحب نے آرڈر کیے ہوئے۔ جنرل کیڈر کے ہزاروں لوگوں کی سینیارٹی 1 ماہ میں بن جاتی ہے اور 6 ماہ ہو گئے ہمارے کوئی 400-500 لوگوں کی ایس ایس ٹی کی سینیارٹی نہیں بن سکی۔ اگر یہ ہمارے مطالبات نہ پورے کیے تو ہم انشاءاللہ جو ہے وہ سیکرٹری صاحب کے دفتر کے سامنے، سی ایم صاحبہ کے دفتر کے سامنے احتجاج کریں گے۔ ہم محترمہ مریم نواز صاحبہ سے، منسٹر ایجوکیشن صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ اس بات کا نوٹس لیں کہ جو ہے ہمارے جو معاشی قتل ہے ایم سی کیڈر اساتذہ کا وہ بند کیا جائے۔ جی، آپ نے بات سنی صدر اجمل خان کی، ان کا کہنا تھا کہ ہمارے مطالبات پورے کیے جائیں، بصورت دیگر ان کا احتجاج کا سلسلہ جو ہے اسی طرح جاری رہے گا۔ احتجاج کا سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا۔ بہت شکریہ جنید۔ اساتذہ کے تبادلوں کے معاملے پر 27,000 درخواستیں مسترد کر دی گئیں۔ تبادلوں کے لیے 50,500 درخواستیں موصول ہوئیں، جبکہ تبادلوں کے لیے منتخب اساتذہ کی درخواستوں کی تصدیق کا عمل 18 ستمبر تک جاری رہے گا۔ تصدیق کے بعد منتخب اساتذہ کو تبادلوں کے آرڈرز 18 ستمبر کے بعد جاری ہوں گے۔ اسکول انفارمیشن سسٹم ایپ میں کافی ساری تبدیلیاں کرنے کی ضرورت ہے، اساتذہ کی جانب سے ایسا کہا گیا۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، اساتذہ کے تبادلوں کے معاملے پر 27,000 درخواستیں مسترد کر دی گئی ہیں۔ تبادلوں کے لیے 50,500 درخواستیں موصول ہوئیں۔ تبادلوں کے لیے منتخب اساتذہ کی درخواستوں کی تصدیق کا عمل 18 ستمبر تک جاری رہے گا۔ جنید ریاض اس حوالے سے ہمارے ساتھ ہیں، مزید ڈیٹیلز ان سے جان لیتے ہیں۔ جی جنید، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، اساتذہ کے تبادلوں کے لیے وصول کی جانے والی 27,000 سے زائد درخواستیں جو ہیں وہ مسترد کر دی گئی ہیں، اور اگر وصولی کی بات کی جائے تو جو کہ منتخب کی گئی ہیں وہ صرف اور صرف 3,000 درخواستیں منظور کی گئی ہیں اور باقی جو ہیں انڈر پروسیس ہیں۔ اس حوالے سے جو تصدیق کا عمل ہے وہ 18 ستمبر تک جاری رہے گا، جس کے بعد اساتذہ کے تبادلوں کے آرڈر جو ہیں وہ 18 ستمبر کے بعد جاری کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے اساتذہ نے شدید تشویش کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ سسٹم میں بہت ساری خامیاں ہیں، ان کو دور کیے جانے کی ضرورت ہے۔ تاہم سسٹم میں بہت ساری درخواستیں ایسی ہیں جو کہ منظور شدہ تھیں، وہ بھی ریجیکٹ کر دی گئی ہیں اور اساتذہ پریشان ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ، ہمارے ساتھ جنید ریاض تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور اب بات کریں گے شہر لاہور کے موسم کی، تو شہر بھر میں پارہ ہائی ہو رہا ہے۔ موجودہ درجہ حرارت 32 ڈگری تک ریکارڈ کیا گیا ہے اور 24 گھنٹے میں شہر میں بارش کا بھی کوئی امکان موجود نہیں ہے۔ ماہرین کا مزید کیا بتانا ہے، کیا پیش گوئی کی جا رہی ہے، کومل اسلم سے جانیں گے۔ جی کومل۔ لاہور شہر کے موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو اس وقت سورج کی تپش محسوس کی جا رہی ہے۔ درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شہر لاہور میں بارش سے متعلق کوئی بھی امکانات موجود نہیں ہے، ایسا ماہرین موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے۔ دن بھر موسم جو ہے وہ مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔ ہواؤں کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری رہے گا۔ ہوا میں نمی کا تناسب 74% ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ ہوائیں جو ہے وہ تقریباً 5 سے 10 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے ریکارڈ کی جا رہی ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے لاہور شہر کے باسیوں کے حوالے سے تو موسم جہاں پر تبدیل ہو رہا ہے وہیں پر ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ شہر لاہور کے باسی جو ہے وہ احتیاط نہیں برت رہے ہیں، جس کی وجہ سے لاہوریوں کو کہا جا رہا ہے کہ اپنی احتیاط کو یقینی بنایا جائے، کیونکہ جیسے ہی موسم میں تبدیلی دیکھی جاتی ہے تو اس کے اثرات انسانی صحت پر بہت جلدی آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر لاہوری احتیاط نہیں برتیں گے تو یقینی طور پر کافی زیادہ مشکلات کے گھراؤ میں آ سکتے ہیں کہ باغوں کا شہر اپنی خوبصورتی کھو رہا ہے۔ لاہور یہ احتیاط کریں گے تو یقینی طور پر باغوں کے شہر کی کے دوبارہ سے ایک خوبصورت انداز میں اپنی باغوں کی جو ایک پہچان رکھتے ہیں وہ واپس پا سکتے ہیں۔ کومل ہمارے ساتھ ہی موسم کا تفصیلی احوال بتا رہی تھی، بہت شکریہ۔ صوبائی وزیر چودھری شافع حسین کی زیر صدارت پنجاب سرمایہ کاری بورڈ کا اجلاس ہوا۔ چیئرمین ٹریڈ ٹیسٹنگ بورڈ پنجاب شہریار خان نے بریفنگ دی۔ حسن علی ہمارے ساتھ ہیں، اس اجلاس کے حوالے سے ان سے جانیں گے۔ جی حسن علی، اپڈیٹ کیجیے گا۔ وزارت چودھری شافع حسین کی زیر صدارت اجلاس جو منعقد کیا گیا
पंजाब सरमायाकारी बोर्ड में होने वाले इजलास में चेयरमैन ट्रेड टेस्टिंग बोर्ड पंजाब शहरियार खान की बोर्ड की वर्किंग कारकर्दगी, तंजीमी ढांचे और आइंदा के लाए अमल के बारे में जो है ब्रीफिंग दी। इजलास के दौरान इदारे में बेहतरी लाने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर किया गया, जबकि इदारे की वर्किंग में मजीद बेहतरी लाने के लिए नया बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट तश्कील देने का फैसला जो है वो भी किया गया। इसके साथ साथ सूबाई वजीर ने हिदायत जारी की कि इदारे को फौरी तौर पर जो है वो डिजिटलाइजेशन की तरफ लाया जाए। इस मौके बात करते हुए चौधरी शाफे का कहना था कि ट्रेड टेस्टिंग बोर्ड पंजाब को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करके बेहतरीन इदारा जो है वो बनाया जाएगा, जबकि बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट में सलाहियात और मेहनती अफराद को भी शामिल किया जाएगा। जी ठीक है। अच्छा हसन अली, दूसरी जानिब गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर से लाहौर बार के मुंतखब ओहदेदारान ने मुलाकात की है। इस मुलाकात के हवाले से क्या डिटेल्स हैं आपके पास? बिल्कुल, गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से लाहौर बार एसोसिएशन के मुख्तलिफ मुंतखब ओहदेदारों ने जो मुलाकात की है। मुलाकात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लॉयर्स फोरम पंजाब के सदर राहील कामरान चीमा और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी PLF पंजाब अजीम हफीज जो है वो भी मौजूद थे, जबकि इस मौके पे लाहौर बार के सदर मुनीर हुसैन भट्टी और बार की काबीना के दीगर अरकान मौजूद थे। गवर्नर का कहना था कि वकला बिरादरी ने जमहूरियत की बहाली के लिए कुर्बानियां दी हैं, जबकि लाहौर बार और पीपल्स लॉयर फोरम ने आइन और कानून की बालादस्ती को बरकरार रखने और पाकिस्तान में जमहूरियत की बहाली को यकीनी बनाने में अहम किरदार अदा किया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। हसन अली हमारे साथ थे, तफसीलन अपडेट कर रहे थे।